सुनो, कुछ दुआएं तुम्हें बार बार मांगनी पड़ती हैं क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को तुम्हारा मांगना पसंद है। और कुछ दुआएं तो फ़ौरन कबूल हो जाती हैं, लेकिन कुछ दुआएं जो हैं वो थोड़ा वक्त लेती हैं। वो दुआएं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मनपसंद होती हैं जिसमें थोड़ी सी ताख़ीर हो जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आपका बार बार मांगना इतना पसंद है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहते हैं कि आप एक बार और मांग लें और फिर एक बार और मांग ले। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला बस सुनना चाहते हैं आपको। इसीलिए उन दुआओं को अल्लाह सुब्हानहू व तआला वक्ती तौर पर थोड़ा सा तवील कर देते हैं। आपके लिए हो सकता है मुश्किल हो वो वक्त गुजारना। आप सोचते होंगे कि सबके लिए इतने मौजज़ात हो रहे हैं, इतनी दुआएं कबूल हो रही हैं, तो फिर मेरी दुआ अभी तक क्यों कबूल नहीं हुई है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को तो आपका मांगना पसंद है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ही सबकी दुआओं को कबूल करना है। और क्योंकि आपकी वो दुआएं ही जो हैं वो आपका मुकद्दर बदलेंगी, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से ही तो आप दुआ मांगते हैं ना। और उन दुआओं के लिए आपका सजदा करना अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत प्यारा लगता है। तो कौन कहता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जिद ना करो, इतना मत मांगो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो कुरान पाक में फरमाते हैं कि मुझ पर भरोसा रखो और मैं ही कारसाज हूँ, तुम्हारे लिए काफ़ी हूँ। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक चीज़ कर देने पर कादिर है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर तवक्कल और यकीन रखते हुए अपनी दुआओं को जारी रखिए। और मैंने तो अपनी ज़िंदगी से ये सीखा है कि जो नसीब में नहीं है वो हाथ में आकर भी चला जाता है, और जो नसीब में है वो मिलकर ही रहता है। यकीन कीजिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला वहाँ से सुनते हैं जहाँ से इंसान का गुमान भी नहीं होता है। तो बस आप अपने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगिए, क्योंकि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हालात नहीं देखते हैं, ना ही ज़ात देखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बस अता करने के लिए कुन फरमाते हैं और मौजिज़ात हो जाते हैं। और अगर आपकी रात में आँख खुल जाए तो यकीनन वो बुलावा आपको आसमान से आता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको बुलाते हैं कि आ जाओ मेरी तरफ और आओ मुझसे मांगो, अपने दिल की हर एक बात मुझसे कर लो, मैं तुम्हें सुनूंगा भी और बेहतरीन हल भी अता करूंगा। और आपका सब्र जो है वो भी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखना है ना। आपके सब्र का इख्तिताम इंशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन होगा। बस आपने परेशान नहीं होना है। ये जो आजमाइश आई है ये इंशाल्लाह आपके हक में बहुत ही बेहतरीन फैसले करवा देगी। और आपका सब्र आजमाया जा रहा होगा, लेकिन उस सब्र का सिला आपको बहुत ही बेहतरीन दिया जाएगा। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला साथ होते हैं ना, तो किसी भी मुश्किल, किसी भी गम को हम आसानी से गुजार सकते हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बेहतरीन जानते हैं। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर सब कुछ छोड़कर अंधा एतबार कर लीजिए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि तुम मुझ पर यकीन करो, मैं अपने वादे का बड़ा सच्चा हूँ। आपका बार बार आसमान की तरफ देखना और दुआ के लिए हाथ उठा लेना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सब मालूम है। मालूम नहीं है कि आपका नसीब आपको कहाँ लेकर जाएगा। और ज़िंदगी का जो ये मुख्तसर सा हिस्सा है ना, ये कभी भी ख़त्म हो सकता है। इम्तिहानात तो हर किसी की ज़िंदगी में आते हैं, तो फिर कैसा परेशान होना और कैसा मायूस हो जाना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला है ना, वो सब संभाल लेंगे। ये बात बहुत ही हौसला देती है। और यकीन करें ऐसे लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सुन रहे हैं और हमें जवाब भी अता फरमा रहे हैं। तो बस आप अपनी दुआओं को जारी रखिए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही तो हैं जो मौजिज़ात करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आपका मांगना बार बार पसंद है और बेइंतहा पसंद है। तो बस आप अपनी दुआओं को जारी रखिए। मौजिज़ात करना तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शान है ना। इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी अधूरी कहानी को बहुत जल्द मुकम्मल कर देना है, इंशाल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोग को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारी, आज बहुत ही प्यारी सी जो मेरिकल स्टोरी आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, ये है मेरिकल ऑफ आयतल कुर्सी, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनके लिए करम फरमाया है। और इनके रिश्ते की अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिस तरीके से हिफाजत फरमाई है, इंशाल्लाह आप लोगों को भी इनकी कहानी से ना कि सिर्फ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बल्कि आप लोगों को बहुत हिम्मत और हौसला मिलेगा
گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے ضرور سنتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد ضرور آتی ہے۔ تو میری پیاریوں، آپ لوگوں کو جیسے کہ میں ہمیشہ اپنی ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے کہتی ہوں کہ میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، کوئی اسکالر نہیں ہوں، کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں، ایک عام سے انسان ہوں، گنہگار ہوں، خطا کار ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ آپ بھی دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے، آپ سے اور ہم سب سے راضی ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاری، آج کا جو پہلا سوال ہے وہ شیئر کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم آپی، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ میرے پاس کچھ بچے جو ہیں وہ نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں اور میں ان کو نماز سکھاتی ہوں، لیکن آپی ایسا ہے کہ ان کو زبانی صورتیں نہیں آتی ہیں، تو کیا میں ان کو سکھانے کے لیے تھوڑا سا اونچی آواز میں جو ہے پڑھ سکتی ہوں نماز کو؟ پلیز مجھے بتائیے گا، کیونکہ ان بچوں کو نماز سیکھنے کا بہت زیادہ شوق ہے۔ آپی میرے سوال کو اپنی ویڈیو میں ضرور شامل کیجیے گا اور آپ دعا کروائیے گا کہ اللہ پاک میرے حق میں بہتر سے بہترین کرے، انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ وعلیکم السلام، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں میری پیاری بہن، آمین ثم آمین۔ اور بہت ہی پیارا آپ کا سوال ہے، اور مجھے تو ایسا لگا جیسے کہ مجھے میرا بچپن یاد آ گیا، کیونکہ میری پیاری ایسا تھا کہ جب میری امی تھی نا، مجھے بڑا شوق تھا نماز پڑھنے کا۔ میری امی اور میری بہنیں جو ہیں جب نماز پڑھ رہی ہوتی تھی نا تو میں پاس بیٹھی ہوتی تھی۔ بڑی والی بہن ہے نا، ان کو معلوم تھا مجھے جو ہے نماز پڑھنے کا کتنا شوق ہے۔ تو میری پیاری، آپ کو پتہ ہے کہ میں نے جو ہے نینو کی ایج میں ماشاءاللہ سے صرف اور صرف نماز کو اسی لیے سیکھ لیا کیونکہ جو میری بڑی بہن تھی نا وہ تھوڑا سا لاؤڈ پڑھا کرتی تھی، اور الحمدللہ اس کے پڑھنے سے مجھے پوری نماز جو ہے ماشاءاللہ سے آ گئی تھی۔ اور یہ میں اس لیے شیئر کر رہی ہوں، اگر آپ کے تھوڑا سا لاؤڈ پڑھنے سے، جو کہ گھر سے باہر آپ کی آواز تو نہیں جا رہی ہے، ایک کمرے میں آپ کی آواز ہے اور آپ تو اچھی نیت کے ساتھ بچوں کو سکھانے کے لیے پڑھا رہی ہیں، تو آپ پڑھ سکتی ہیں۔ اور ویسے بھی میری پیاری، ہلکا سا ہم اگر وسپنگ کر بھی پڑھتے ہیں نا نماز کو، تو یہ جو شیطانی وسوسے خیالات ہوتے ہیں نا، یہ بھی نہیں آتے۔ یہ تو ایز اے تھراپی بھی میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہوا ہے۔ تو بہرحال آپ میری بہن اگر ان بچوں کو سکھانے کے لیے ہلکا سا اونچی آواز میں پڑھ سکتی ہیں تو آپ پڑھ لیجئے، یہ تو بڑی اچھی بات ہوتی ہے، بچہ فوراً پک کرتا ہے۔ اور میں بھی حسنین کو سکھانے کے لیے نا اپنے ساتھ جب کھڑا کرتی ہوں نا، میں نے تو اپنی اس چیز سے سیکھا ہے نا، تو اسی لیے میں بھی حسنین کو اپنے ساتھ کھڑا کرتی ہوں تاکہ اس کو بھی جو ہے نا پہلے سے جو ہے ماشاءاللہ سے نماز آ جائے، تاکہ اس کو پتا ہو کہ کس وقت میں کیا پڑھنا ہے۔ الحمدللہ میرے اس لاؤڈ تھوڑا سا پڑھنے سے جو ہے اس کو ماشاءاللہ سے جو ہے نا کافی کچھ نماز کے بارے میں آنے بھی لگ گیا۔ اللہ پاک کا شکر اور کرم ہے۔ میری پیاری بہن، میں نے آپ کا سوال شامل کر لیا ہے۔ آئی ہوپ آپ کا جو سوال تھا وہ کلیئر ہو گیا ہوگا، اور آپ ان بچوں کو جب بھی پڑھائیں تو ہمارے لیے، سب کے لیے ضرور دعا بھی کروائیے گا۔ بچوں کی دعائیں جو ہوتی ہیں وہ ضرور قبول ہوتی ہیں اور بڑی پیاری دعائیں ہوتی ہیں۔ آپ نے جو ہے نا ضرور دعا بھی ہمارے لیے کروانی ہے ان بچوں سے۔ اللہ پاک سب کے حق میں بہترین کرے، انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ جو سیکنڈ کوسچن ہے وہ شامل کرنا چاہوں گی۔ پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم آپی، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ نے جو ہے کل والی ویڈیو میں جو کہ اللہ الصمد سے ریلیٹڈ آپ نے شیئر کی تھی، اس میں انہوں نے اپنی امی کے بارے میں بتایا تھا جن کو آپ نے درود ابراہیم جو ہے 33 مرتبہ میڈیسن کھانے سے پہلے اور اس کے بعد جو ہے دوبارہ سے آپ نے کہا تھا کہ میڈیسن کھانے کے بعد 33 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی بیماری ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے تو کیا ہم اس کے لیے جو ہے ایز اٹ از اسی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں؟ ایک تو میرا یہ سوال ہے۔ دوسرا میرا یہی سوال ہے اسی سے ریلیٹڈ کہ اگر آپ ہی ہم جیسے کہ صبح میں دوائی کھاتے ہیں، دوپہر میں کھاتے ہیں اور رات کو سونے سے پہلے کھاتے ہیں، طریقے سے اول آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے، پلیز بتا دیجیے گا، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ وعلیکم السلام، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں، آمین ثم آمین۔ جو میں نے میریکل سٹوری شیئر کی تھی ان میں ان کی امی کی میریکل سٹوری بھی تھی، تو بالکل آپ جو ہے نا، بالکل آپ کسی بھی پرابلم کے لیے، کسی بھی ڈیزیز کے لیے اگر کوئی بھی میڈیسن کھا رہی ہیں تو اسی طریقے سے جو ہے اول آخر درود ابراہیم جو ہے 33 مرتبہ سٹارٹنگ میں اور 33 مرتبہ دوائی کھانے کے بعد جو ہے پڑھ سکتی ہیں۔ درود ابراہیم میں آپ کو پتہ ہے شفا ہی شفا ہے بے شک، اور جس کو الحمدللہ اللہ کے حکم سے میں بتاتی ہوں، اللہ پاک کرم فرمانے والے ہیں۔ لیکن ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی میڈیسن نہیں بھی اثر کر رہی ہوتی ہے، درود ابراہیم جو ہے پڑھنے سے وہ میڈیسن انسان کی باڈی میں ضرور اثر کرتی ہے، اور میرا اس بات پر خود بھی یقین ہے۔ تو آپ کسی بھی پرپس کے لیے، کسی بھی چیز کے لیے پڑھ سکتی ہیں۔ اللہ پاک شفا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور میری پیاری بہن، آپ نے جو اس سے اگلا سوال ریلیٹ کرتے ہوئے کیا ہے، اگر آپ صبح میں دوائی کھا رہی ہیں، دوپہر میں کھا رہی ہیں اور رات میں کھا رہی ہیں، تو آپ کو تینوں ٹائم اسی طریقے سے پڑھنا ہے، کیونکہ دوائی تو آپ کھا رہی ہیں نا، تو اسی طریقے سے جب آپ پڑھیں گی بھی اس کا
का असर जो है बेहतर से बेहतरीन होगा इंशाल्लाह। आई होप आपका जो क्वेश्चन था वो क्लियर हो गया होगा। और पढ़ना स्टार्टिंग में भी 33 मरतबा है, जब आप दवाई खा लें उसके बाद भी आपने 33 मरतबा ही पढ़ना है। इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हान व तआला सब बीमारों को शिफा अता फरमाए, और जो भी आपकी भी प्रॉब्लम है अल्लाह पाक आपको भी शिफा अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और मेरी प्यारी जो मिरेकल स्टोरी है, मिरेकल ऑफ आयतुल कुर्सी, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी, कैसी हैं आप? आपकी सब प्यारियों को मेरी दिल से दुआ है अल्लाह पाक सबके दिल की दुआओं को कबूल फरमा कर उनके लिए बहुत खूबसूरत मौजिज़ात करें इंशाल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह मेरी बहन, आमीन सुम्मा आमीन। और ये आगे लिखती हैं कि आप ही, मैं आपको अपनी मिरेकल स्टोरी बताना चाहूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह अब तो अल्लाह पाक के करम से सब कुछ ठीक हो गया है मेरी ज़िंदगी में, लेकिन मैंने एक वक्त में बहुत मुश्किल वक्त गुजारा है। फूफो के बेटे हैं, वो मुझे बहुत पसंद करते थे और मैं भी उनको बहुत पसंद करती थी, लेकिन आप ही ऐसा था कि वो थोड़ी सी एज में मुझसे ज़्यादा थे। अभी ऐसा हुआ कि उन्होंने जो है फूफो से इस बारे में बात की, लेकिन फूफो नहीं मानी। उन्होंने कहा कि भाई जो है मुझे कभी रिश्ता नहीं देंगे, क्योंकि तुम्हारा और उसका एज का बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो आप ही फूफो जो है उनके इंसिस्ट करने पर जब हमारे घर आई हैं, तो मेरे अब्बू ने जो है साफ साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, उसकी एज में और इसकी एज में थोड़ा डिफरेंस है, लेकिन आप ही डिफरेंस कुछ इतना खास नहीं था। घर वालों का ये कहना था कि बराबर की जो एज होती है वो ज्यादा बेहतर होती है। जो मेरी बड़ी बहन है और बहनोई है, उनकी भी आप ही जब तायाबू के बेटे से शादी हुई थी, तो वो भी आप ही सिर्फ और सिर्फ 2 साल का डिफरेंस था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि वो अपने घर में खुश है। तो बस फिर आप ही इसी वजह से मेरे पेरेंट्स कहते थे कि जब भी कोई प्रपोजल आएगा, कम से कम जो है ज़्यादा गैप नहीं तो 2 साल का गैप जो है वो होना बेहतर है। अब आप ही इनके साथ जो है मेरा 4 साढ़े 4 साल का गैप था, तो इसी वजह से जो है मेरे घर वाले नहीं मान रहे थे। फूफो जो है इस वजह से नाराज़ होकर चली गई हमारे घर से, और उन्होंने मेरे अब्बू को कह दिया कि भाई आपने मेरी बात का मान नहीं रखा है। मैं बहुत ज़्यादा मान के साथ आई थी। मेरे अब्बू ने अपनी बहन को कहा कि देखें बाजी, मैंने आपकी कभी कोई बात नहीं टाली है, लेकिन मैं क्या करूं, देखें ना ऐसा नहीं हो सकता है। अब आप ही मेरे अब्बू इस चीज़ को समझने के लिए तैयार ही नहीं थे। ऐसा होता है कि मेरी फूफो जो है वो अपने घर चली गई नाराज़ होकर। फिर जब वो घर गई हैं, तो उन्होंने जाकर अपने बेटे को सारी सिचुएशन के बारे में बताया। उन्होंने मुझे कॉल कर कर कहा कि मामू ऐसा क्यों कर रहे हैं, उनको समझना चाहिए कि ये कोई बड़ी बात नहीं है, उन्होंने क्यों इस चीज़ को जिद बना लिया है। खैर आप ही उन्होंने मुझे उस वक्त में ये समझाया कि देखो कोई बात नहीं, चलो अल्लाह पाक तो सब कुछ कर सकते हैं ना, तुम और मैं जो है सिर्फ दुआ ही कर सकते हैं। आप ही मैं 5 वक्त की नमाज और तहज्जुद पढ़ा करती थी, अल्लाह ताला से दुआ किया करती थी। और फिर तो आप ही कह ले कि वो कहते हैं ना कि अल्लाह पाक के करीब इंसान ज़्यादा हो जाता है, और वही चाहत जो है मेरे दिल में भी आ गई। और आप ही फिर मैं अल्लाह पाक के बहुत ज़्यादा करीब हो गई। तहज्जुद नमाज में अल्लाह ताला से रो रो कर दुआएं किया करती थी कि अल्लाह पाक आप तो सब कुछ कर सकते हैं, आपके घर में तो किसी चीज़ की कमी नहीं है। 8 महीने हम लोग दुआएं करते रहे, लेकिन फिर भी कुछ ना हो सका। मेरी डिग्री भी जो है वो कंप्लीट हो चुकी थी, तो मेरी अम्मी और अब्बू ने सोचा कि शादी की एज है, इसके लिए रिश्ते वगैरह देखते हैं। अभी ऐसा होता है कि मुझे पता चलता है अगले दिन के अब्बू के दोस्त हैं अपने बेटे के लिए रिश्ता लेकर आ रहे हैं। मैंने उनको कॉल करके सारी बात बताई कि देखें अब जो है मेरा रिश्ता होने वाला है, अब आप क्या करेंगे। उन्होंने कहा कुछ नहीं होता है, अल्लाह पाक खैर करेंगे, और बाकी अगर मामू और मामी को ये बात सही लगती है तुम्हारा रिश्ता उनके साथ करने में, तो मुझे किसी बात पर एतराज़ नहीं है, अल्लाह ताला तुम्हारे हक में बेहतरीन करेंगे। मैंने कहा आप क्यों हिम्मत हार रहे हैं और मुझे भी बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है, मैं तुम्हें हिम्मत देना चाहता हूँ, लेकिन मुझे लग रहा है अल्लाह पाक कोई ना कोई मौजिज़ा ज़रूर कर देंगे। और आप ही जैसे कि कहते हैं ना कि इंसान टॉन्टिंग वे में हंसता है, मैंने हंस कर जो है उनका फ़ोन बंद कर दिया। उन्होंने मुझे आप ही फ़ोन बंद करने के बाद मैसेज किया कि देख लेना अल्लाह पाक मौजिज़ा करेंगे, क्योंकि मेरा अल्लाह पर यकीन है और अल्लाह पाक ने तुम्हें मेरे ही नसीब में लिखा हुआ है। अब आप ही अगले दिन जैसे कि अब्बू के दोस्त की फैमिली ने हमारे घर आना था, वो लोग हमारे घर आए हैं। हम लोगों ने भी डिनर का अरेंजमेंट वगैरह किया हुआ था। हम लोग बैठे ही हुए थे, तो बैठे बैठे जो है उन्होंने रिश्ते की खुद ब खुद बात शुरू कर दी। और जैसे ही आप ही उनकी अम्मी ने मुझे देखा ही मेरे हाथ पर जो है पैसे रख दिए, और बस फिर आप ही वहाँ पर कह ले कि झटपट में जो है दुआएं खैर हो गई। और मैं अपनी अम्मी अब्बू के चेहरे की तरफ देख रही थी कि ये सब कुछ क्या हो गया है, मुझसे पूछा तक नहीं है। बस फिर आप ही ऐसा हुआ कि वहाँ पर जो है मेरी बात पक्की हो गई, और 1.5 हफ्ते बाद जो है मेरी इंगेजमेंट की डेट भी फिक्स हो गई। अब आप ही मैंने उनको रात को रोते रोते एक वॉइस नोट किया, और मैंने कहा कि बस अब आप मुझे भूल जाइएगा, मेरा रिश्ता फिक्स हो गया है, अपनी ज़िंदगी को आगे सोच लिया है शुरू करने के बारे में, क्योंकि अब कुछ हो ही नहीं सकता है। उन्होंने आप ही फिर मुझे एक स्माइल सी भेजी, और उन्होंने आगे से मुझे कहा मुझे अल्लाह पर यकीन है, अल्लाह पाक खैर करेंगे और आप हमेशा खुश रहो। मुझे ये बात उनकी बहुत ही अजीब सी लगी और गुस्सा भी आया कि देखो
ये इंसान मेरे साथ किस तरीके का बिहेवियर कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। कि मेरी इंगेजमेंट की तैयारियां वगैरह चल रही थी और उनकी अम्मी और वो लोग मुझे खुद लेने के लिए आए हैं। उनके साथ जाकर मैंने अपना इंगेजमेंट का ड्रेस भी लिया, ना चाहते हुए भी मुझे भी नॉर्मल रहना पड़ रहा था। क्या करती, मेरे माँ बाप की उसी में मर्जी थी। पाक से यही कहा कि अल्लाह पाक, मैं आपकी रजा में राजी हूँ, बस आप मेरे हक में बेहतरीन कीजिएगा। आप सोच सकते हैं वो मैं नहीं सोच सकती हूँ। और फिर आप ही होता यूं है कि जिस दिन मेरी इंगेजमेंट थी सब कुछ बहुत अच्छे से हो रहा था। आप ही कहीं ना कहीं पर दिल मेरा बुझा हुआ सा था कि मैं सोच रही थी कि आज हो सकता है इन लोगों की जगह पर मेरे फुप्पो वगैरह भी तो हो सकते थे। अब आप ही पूरा खानदान आया, लेकिन मेरी फुप्पो हमारे घर नहीं आई क्योंकि वो बहुत ज्यादा खफा थी। और अब आप ही हमारी जैसे ही इंगेजमेंट सेरेमनी जो है स्टार्ट होती है कि मेरी बहन और उनकी बहन जो है रिंग्स लेकर आ रही थी। उनकी बहन है वो एकदम से जो है उसका पाँव लहंगे में फंसता है और वो एकदम से गिर जाती है। अभी वो जो रिंग लेकर आ रहे थे वो वहीं पर खो गई। आप ही कितने सारे लोग जो है वहां पर देख रहे थे कि रिंग मिल जाए, लेकिन रिंग नहीं मिली। पता नहीं मुझे अजीब सी एंजाइटी होने लग गई और मैंने कहा कि पता नहीं मेरी तबीयत क्यों खराब हो रही है। मेरे हाथ पाँव ठंडे होने लग गए और मुझे पसीने आने लग गए। ऐसे पसीने आ रहे थे कि जैसे कि आप ही कह ले कि गर्मी का मौसम होता है, वैसे पसीने मुझे आने लग गए। मेरे माथे से पसीना आ रहा था, मेरे हाथों में पसीना आ रहा था, मेरे चेहरे पर पसीना आ रहा था। ये लो मेरी रिंग है, तुम इसको पहना दो। उन्होंने अपने बेटे को ये बोला। अब आप ही उनके बेटे ने मुझे रिंग पहनाई और मैंने आप ही जैसे ही लड़के को रिंग पहनाने के लिए अपने हाथ में रिंग पकड़ी ही थी, आप ही मुझे वहीं पर जो है ब्लड वॉमिट स्टार्ट हो गई। हालत इतनी मजीद खराब हो गई कि मुझे हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ा। और आप ही वहीं पर इंगेजमेंट क्या होनी थी वहीं पर सब कुछ खत्म हो गया। अब आप ही मुझे हॉस्पिटल लेकर गए हैं तो डॉक्टर्स ने कहा कि इन्होंने स्ट्रेस लिया है या हो सकता है इनके गले में कोई इन्फेक्शन होगा। उसी दौरान जो है और उसी आप ही मुझे इंगेजमेंट वाले ड्रेस में ही जो है मेरे टेस्ट वगैरह किए गए। टेस्ट वगैरह सब कुछ नॉर्मल थे, कोई भी ऐसा मसला नहीं था। खैर आप ही अगले दिन जो है उनकी अम्मी कॉल करके मेरी अम्मी को कहती हैं कि देखे पता नहीं आपकी बेटी के साथ क्या मसला है और मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरा बेटा जो है सारी जिंदगी ऐसी लड़की के साथ रहे जो पहले से बीमार है। मेरी अम्मी को ये बात इतनी ज्यादा बुरी लगी। मेरी अम्मी ने कहा कि देखो आप लोग हमें इतने अरसे से जानते हो और मेरी बेटी बिल्कुल बीमार नहीं है, बस उसको थोड़ी सी एंजाइटी हो गई थी, जाहिर है उसकी रिंग गुम गई थी तो बच्ची ने परेशान ही होना था। लेकिन आप ही उनकी अम्मी ने ऐसी बातें की जैसे कि मुझे कह ले कि कोई छूत की बीमारी लग गई है। मेरी अम्मी बहुत ज्यादा उनको कह रही थी कि देखिए ऐसा मत करें, ऐसा क्यों कर रही हैं, इंगेजमेंट तो दोबारा भी हो सकती है, आप क्यों परेशान होती हैं। लेकिन आप ही उनकी अम्मी ने साफ साफ इनकार कर दिया रिश्ते से। मेरे अब्बू के दोस्त की फैमिली थी, अब्बू ने आप ही अंकल को कॉल की और अंकल ने आप ही फोन ही नहीं उठाए और आप ही यहाँ से ये रिश्ता जो था वो खत्म हो गया। और अब्बू को इतना ज्यादा दुख हुआ कि इतने सालों पुरानी दोस्ती थी और इन लोगों ने ये क्या कर दिया है। मेरे अब्बू का दिल बहुत ज्यादा अपने दोस्त की तरफ से खफा हो गया, बहुत ज्यादा परेशान थी। और आप ही फिर एक दिन ऐसा हुआ कि बैठे बैठे जो है मेरा जिस्म सुन्न होने लग गया, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। उठकर किचन में जाओ और काम करो, तुम क्यों इधर बैठी हुई हो। मैंने कहा अम्मी मुझसे नहीं उठा जा रहा है, मैं क्या करूं। अम्मी ने कहा कि क्या हुआ है। अब आप ही अम्मी ने जैसे ही मेरी तरफ देखा तो मेरे चेहरे का जो रंग था वो पीला हो रहा था। अम्मी बहुत ज्यादा परेशान हो गई। अम्मी ने कहा कि अल्लाह पाक खैर करे, तुम्हें क्या हो रहा है। मैंने कहा पता नहीं क्या हो रहा है। जैसे ही मैं उठी हूँ तो मुझे हल्के से चक्कर से महसूस हुए हैं और मैं आप ही उठकर जो है मगरिब की नमाज पढ़ने के लिए जा ही रही थी। मैंने जानिमाज उठाया और मेरे हाथ में जानिमाज था, मैंने जानिमाज बिछाया ही था। तो जैसे ही आप ही मैं जानिमाज पर नमाज की नियत करने के लिए खड़ी हुई हूँ, मैं वहीं पर आप ही बेहोश हो गई और मेरे सर पर इतनी ज्यादा चोट आ गई। मेरी अम्मी बैठे बैठे जो है वो चीखने लग गई और मेरे अब्बू फौरन से आए हैं। वहीं पर आप ही मेरी अम्मी को जो है कहीं ना कहीं पर ये बात मालूम हो चुकी थी कि कोई और मसला चल रहा है। ऐसे कैसे हो सकता है कि सब रिपोर्ट्स नॉर्मल है और इसकी हालत ऐसी होती जा रही है। मेरी अम्मी की दोस्त हैं जो कि आप ही हमारे घर के करीब ही रहती हैं और माशाल्लाह से वो हाफिज़े कुरान है। तो आप ही उनको मेरी अम्मी ने बुलाया। अब आप ही जैसे ही उन्होंने मुझे देखा है तो उनके पास आप ही अल्लाह ताला के करम से काफ़ी सारी नॉलेज भी थी। फिर उन्होंने मेरी अम्मी से कहा कि इसके साथ कोई मसला चल रहा है। खैर आप ही उन्होंने इस मसले के बारे में तो नहीं बताया। उन्होंने मेरी अम्मी को बताया कि 7 दिनों तक जो है अजवा खजूर के ऊपर, एक खजूर के ऊपर 41 मरतबा जो है इसको आयतल कुर्सी पढ़कर देनी है। एक सुबह में 41 मरतबा पढ़नी है अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम के साथ। दोपहर में जो है 41 मरतबा खजूर पर ही पढ़कर देनी है और रात में भी बिल्कुल ऐसे ही पढ़कर देनी है। ऐसा हुआ कि जैसे कि उन्होंने अजवा खजूर के बारे में बताया था, मेरे अब्बू आप ही फौरन से बाजार गए हैं और वहां से अजवा खजूर लेकर आए हैं। 41 मरतबा जैसे कि मेरी अम्मी एक खजूर के ऊपर आयतल कुर्सी पढ़ती थी और मुझे खाने का बोला था, तो बस फिर आप ही मैं खाती जा रही थी। कुछ यूं है जैसे ही 5 दिन कंप्लीट हुए हैं, हमारे
گھر جو آپ ہی ہیلپر آتی ہیں وہ میرے بیڈ کے نیچے سے صفائی کر رہی تھی، تو آپ ہی میرے بیڈ کے نیچے سے کچھ عجیب طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ان کو ملی ہیں، تو انہوں نے آ کر میری امی کو دی اور آپ ہی میری امی سیدھا جو ہے انہی آنٹی کے پاس لے کر گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہی تو چیزیں تھی جو کہ اس کو ڈسٹرب کر رہی تھی، اور اللہ کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے ان چیزوں کو ظاہر کر دیا۔ بس آپ ہی آیت الکرسی کا یہ معجزہ میری زندگی میں ہوتا ہے، الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر ہے۔ اور آپ ہی جیسے کہ ظاہر ہے میں نے بہت زیادہ تکلیف کو کاٹا اور پریشان رہی ہوں اپنی صحت کی وجہ سے، جو اللہ پاک نے میرے نصیب میں لکھا تھا وہ مجھے مل کر ہی رہا۔ اب آپ ہی ایسا ہو گیا کہ میری صحت تو اللہ کا شکر ہے کہ میں ٹھیک ہو گئی تھی، تو آپ ہی میں ان آنٹی کے پاس دم کروانے کے لیے جاتی تھی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا کیا بات ہے، تمہارے دل میں کوئی بات ہے تو بتاؤ۔ اب آپ ہی میں ان کے سامنے رونے لگی، میں نے کہا آنٹی یہ سارا معاملہ تھا، لیکن میرے ابو نے صرف اور صرف ایج کی وجہ سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ پاک خیر کریں گے، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، اللہ پاک تمہارے نصیب میں اس کو ضرور لکھ دیں گے۔ تم ایسا کرو کہ بیٹا مغرب کی نماز کے بعد 2 نوافل صلاۃ الحاجات کے پڑھا کرو، جیسے کہ میں نے تمہاری امی کو بتایا تھا 41 مرتبہ کھجور پر آیت الکرسی پڑھ کر دینی ہے، تو تم نے کھجور پر نہیں پڑھنی ہے، تم نے صرف ایسا کرنا ہے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم کے ساتھ 41 مرتبہ 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک میرے لیے آسانیاں فرما دے، انشاءاللہ تم دیکھنا اللہ پاک کیسے کرم فرماتے ہیں۔ اب آپ ہی ان کے بتائے ہوئے طریقے سے میں اسی طریقے سے پڑھ رہی تھی، لیکن آپ ہی پھر بھی کچھ نہیں ہوا، میں بہت زیادہ مایوس ہو چکی تھی، کیونکہ آپ ہی اسی دوران جو ہے 6 مہینے گزر چکے تھے، کہ میں نے کہا کہ 6 مہینے ہو چکے ہیں پڑھتے ہوئے، کچھ بھی نہیں ہوا، نہ ہی پھپھو وغیرہ نے میری صحت کے بارے میں پوچھا، اور نہ ہی پھپھو وغیرہ نے مڑ کر دیکھا، اور نہ ہی اس انسان نے میری طبیعت کے بارے میں میرے سے پوچھا۔ بس پھر آپ ہی میں نے اسی رات کو سوچ لیا تھا اب جو ہے میں اور نہیں پڑھوں گی، پتہ نہیں میری دعا نے قبول ہی نہیں ہونا ہے، یہ سارے وسوسے اور خیالات میرے ذہن میں آ رہے تھے۔ اب آپ ہی جیسے ہی اگلا دن ہوتا ہے تو میں بہت زیادہ پریشان تھی، میری طبیعت عجیب سی ہو رہی تھی، اور آپ ہی پھر ایسا ہوتا ہے کہ عصر کی نماز کے بعد جو میرا بھائی جو ہے باہر سے آ رہا تھا، اس نے کہا کہ پھپھو اور ان کی فیملی ہمارے گھر کی طرف آ رہے ہیں، میں نے انہیں آتے ہوئے دیکھا ہے، اور آپ یقین کریں کہ آپ ہی مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ کیسے ہو سکتا ہے۔ اسی وقت آسمان کی طرف دیکھا، اللہ پاک پلیز مجھ سے ناراض مت ہونا آپ، کیونکہ اب میں کوئی دعا نہیں کروں گی، لیکن اللہ پاک دعا تو ایک لمحے میں قبول ہو جاتی ہے، میں صرف اور صرف 6 مہینے دعا مانگنے سے مایوس ہو گئی تھی، تو بس اللہ پاک نے پھر آپ ہی ایسا کرم اور معجزہ کیا، پھر آپ ہی اللہ پاک نے ایسا کرم اور معجزہ کیا کہ میری پھپھو وغیرہ ہمارے گھر آئے ہی ہیں، تو انہوں نے آ کر میرے ابو سے دوبارہ اس بارے میں بات کی کہ دیکھو میرا بیٹا کہیں اور مانتا نہیں ہے، میں آپ کی بہن ہوں، آپ کو اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ میں دوبارہ سے آ گئی ہوں، تو بھائی آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ کیوں نہیں مانتے ہیں۔ اب آپ ہی ساری سچویشن کے بارے میں پھپھو کو سارا کچھ پتا ہی تھا، پھر میرے ابو بھی اندر سے ٹوٹے ہوئے تھے اپنے دوست کی طرف سے، تو بس پھر آپ ہی اللہ پاک نے ایسا کرم کیا کہ میرے ابو کے دل کو نرم کیا، اور آپ ہی 6 مہینوں بعد جو ہے میری دعا ایسے قبول ہوئی کہ یہ معجزہ میری زندگی میں ہوتا ہے۔ جب میری ساری بات وغیرہ پکی ہو گئی اور شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں، تو انہوں نے مجھے ایک میسج کیا تھا کہ اب میں آپ سے اسی دن بات کروں گا اور اسی دن مبارکباد دوں گا جس دن جو ہے ہم نکاح میں آ جائیں گے، اور میں نے آپ ہی آگے سے ان کو اوکے کا میسج اور انشاءاللہ لکھ کر بھیج دیا۔ آپ ہی وہ دن میری زندگی میں آ گیا جس دن ہمارا نکاح ہوا، الحمدللہ، اور آپ ہی اس کے بعد انہوں نے مجھے کہا کہ ہاں بھئی آپ کہتی تھی نا کہ کچھ نہیں ہو سکتا ہے، ٹونٹنگ وے میں ہنسی تھی، تو آج بھی ذرا اس طریقے سے ہنس کے دکھا دیجئے، اور آپ ہی میں مسکرانے لگ گئی اور میں نے اپنی نظروں کو نیچے جھکا لیا، میں نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا، اور میں نے کہا بے شک اللہ پاک ہر چیز کر دینے پر قادر ہیں، ہم بلا وجہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ خیر آپ ہی وہ آنٹی بھی جنہوں نے مجھے آیت الکرسی پڑھنے کے بارے میں بتایا تھا، وہ بھی ہمارے نکاح میں شامل تھیں۔ اللہ پاک بے شک وسیلے بناتے ہیں، لیکن آپ ہی جس تکلیف کو میں نے فیس کیا وہ میں آج تک نہیں بھول سکتی ہوں، اور آپ ہی اللہ پاک ہم سے بے انتہا محبت کرتے ہیں، اور اللہ پاک ہی تو ہیں جو ہمیں سنتے ہیں، اور اللہ پاک ہی تو ہیں جو آپ ہی ہماری دعاؤں کو سنتے ہیں۔ بے شک الحمدللہ آپ ہی اللہ پاک سے جس انسان کو دعاؤں میں مانگا وہ انسان مجھے مل گیا، تو آپ اپنی پیاری بہنوں کو بتائیے گا مغرب کی نماز کے بعد 2 نوافل صلاۃ الحاجات کے پڑھنے ہیں، اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ 41 مرتبہ 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کرم فرمانے والے ہیں، بس آپ ہی دعا کرتے ہوئے تھکنا نہیں ہے اور پریشان نہیں ہونا ہے، اللہ پاک ضرور معجزات کرتے ہیں، اور اللہ پاک ضرور دعاؤں کو سنتے بھی ہیں انشاءاللہ۔ اللہ پاک نے جیسے میری دعا کو سنا ہے، اللہ پاک آپ کی سب پیاریوں کے لیے بھی خوبصورت معجزات کرے، اور آپ ہی اگر کسی کے ساتھ کوئی بھی ایسی پرابلم ہو رہی
رہی ہے، جیسے کہ آپ ہی میری زندگی میں تھوڑے سے ایشوز ہوئے تھے تو آپ ہی وہ بھی جو ہے اسی طریقے سے، جیسے کہ اجوا کھجور کے اوپر 41 مرتبہ جو ہے آیت الکرسی پڑھ کر اور ایک اجوا کھجور کو کھانا ہے 3 ٹائم دن میں، تو آپ اسی طریقے سے بھی کھا سکتے ہیں۔ اللہ پاک شفا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری بہن، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی پیاری میریکل سٹوری اور اتنی ہمت دینے والی جو اپنی میریکل سٹوری تھی ہم تک پہنچائی ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے آیت الکرسی پڑھنے کے بارے میں بتایا ہے، آپ لوگ پڑھ سکتی ہیں، اور اگر کوئی بھی ایسی سچویشن سے ریلیٹ کر رہے ہیں جو کہ ان کی کنڈیشن تھی یا کوئی بھی ایسا معاملہ ہے، تو آپ لوگ بھی جو ہے جس طریقے سے انہوں نے اجوا کھجور کے بارے میں بتایا ہے آپ لوگ بھی پڑھ سکتی ہیں اور اسی طریقے سے جو ہے کھا بھی سکتی ہیں۔ اللہ پاک نے ویسے بھی میری پیاریوں اجوا کھجور میں بہت شفا رکھی ہے، آپ لوگ ڈیلی بیسس پر بھی اپنی روٹین میں جو ہے اجوا کھجور کو شامل کریں۔ اللہ پاک سب کو اپنی حفاظت میں رکھیں، اور میری ہمیشہ آپ سب کے لیے دل سے دعا ہوتی ہے، جو بھائی مجھے سنتے ہیں، جو بہنیں مجھے سنتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے دلوں کی دعاؤں کو، حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے لیے غیب کے طریقوں سے معجزات فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے۔ جو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے راضی ہو جائیں۔ کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔